वेलकम बैक। और इसी के साथ साथ अब किचन का हम दोबारा से रुख करेंगे और देखेंगे कि किचन कहाँ तक पहुंचा और कुछ हमारे नए मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताते चलूं कि इस वक्त दोबारा से एहलकार चेंज हुए और इस वक्त ड्यूटी पर मौजूद है पीसी अख्तर और एचसी बाबर साहब मौजूद हैं, जो कि अपने ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। और इनके लिए हम यही कहते हैं कि इनको सैल्यूट है कि अपने घर के बाद ये हम लोगों को टाइम देते हैं। अब हम चलते हैं शेफ़ गजाला की किचन की तरफ, देखते हैं कि हमारा प्रोसीजर कहाँ तक पहुँचा। जी खैर शेफ़ गजाला। यस, ये हमारा मुकम्मल हो चुका है। आप देख लें, इसको मैंने बीच में कटिंग भी की है, तो ये देखें इस तरह बनेगा। तो इस तरह आप जो है ना रायते और सॉस बना के आप जो है एंजॉय करें। इंशाल्लाह कल ज़रूर मिलेगा अगली रेसिपी के साथ। बिल्कुल जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें बड़ा बेहतरीन अंदाज में कम कीमे में आलू के साथ बड़ी अच्छी चीज़ें बताई। और साथ साथ आपने कुछ मैसेज देना चाहेंगी देखने वालों के लिए आपा, या कोई टिप देना चाहेंगी इसके हवाले से कि इसको अगर किसी ने 10 दिन स्टोर करना है तो कैसे करें? जी, ये बिल्कुल 10 दिन के लिए भी स्टोर हो सकता है इजीली, आप इसको करें। लेकिन ये ब्रेड क्रम्ब लगा के तो आप इसको जिप बैग जो लॉक होते हैं उसमें करके आप फ्रीज कर दें। जब आप निकालेंगे तो इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाता है। ज़बरदस्त जी, बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होती है। और जी अब हमें ज्वाइन इन किया है डॉक्टर काजी मोहम्मद मुजीबुद्दीन कादरी साहब ने, जो कि मार्केट टेक ब्लूप्रिंट प्राइवेट लिमिटेड के रूहे रवा हैं। आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। और अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहली बात कि माशाल्लाह सुन्नत इब्राहिमी और सुन्नत मोहम्मदी को आप साथ रखते हुए इतने चार्मिंग है माशाल्लाह। मतलब द वे व्हेन पीपल हैविंग अ बियर्ड, तो वो थोड़ा सा स्ट्रिक्ट नहीं, मैं बात नहीं करूँगा, लेकिन यू आर वेरी लविंग माशाल्लाह। तो ये कोई खास गोली खाते हैं या कोई खास नाश्ता करते हैं? नहीं, मैं जानना चाहूँगा आपसे। पहले तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो है मेट्रो वन और आपका बेहद मुतशक्किर हूँ कि मुझे आज इतने अच्छे प्रोग्राम में जो है, इतनी अच्छी सुबह में जो है मुझे मदऊ किया है। जज़ाकल्लाह। और इसके लिए जो है अल्लाह सुब्हानहू ताला की तरफ से एक देन है। मेरा इसमें कोई अमल दखल नहीं है, कोई मेडिसिन नहीं यूज़ करता, कुछ नहीं करता। नहीं, मजाक की बात थी वैसे, तो मैं वो सीरियस होने की बात नहीं करता हूँ भाई। अच्छा जी, एंटरप्रेन्योर बेंच मैम सोनिया नवाब जो हैं, उनकी तरफ से तजवीज़ करता ये प्रोग्राम है जिसको हम हर बुध को आपके सामने पेश करते हैं और डिफरेंट मेहमान हमारे साथ मौजूद होते हैं। जैसे कि आज एक मार्केटिंग साइट्स हैं, तो एक फ़ीमेल सेक्शन से हमारे पास बंदी हैं, यानी वो बंदी जो कि आप अगर आप बात करते हैं ज्वेलरी के बारे में, आप बात करते हैं हैंड बैग्स के बारे में, आप बात करते हैं अपने पर्सनल ग्रूमिंग के बारे में कि हाउ टू अपने आप कैसे अपने पोर्ट्रे करना है, तो वो जवेरिया उमर हमारे साथ मौजूद है, जो कि एलिस फैशन ज्वेल एंड बैग्स की ओनर और फाउंडर और रूहे रवा हैं। आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। अच्छा, वैसे एक बात मैं पर्सनल क्वेश्चन पूछ सकता हूँ आपसे? मुझे आप इतनी सिंपल लग रही हैं, लग तो नहीं रहा कि आप ऐसे फैशन वैशन करती होंगी, तो मतलब क्या गुस्सा आया कि मैं इतनी शादी लोग इस्तेमाल करें, बस मेरा शौक पूरा हो जाएगा? नहीं, बिल्कुल मैं खुद भी करती हूँ, लेकिन ये है कि जब कहीं बाहर जाना है तो इतना मैं शो ऑफ में नहीं जाती, मैं एक सिंपल गेटअप में जाती हूँ। ऐसा नहीं है कि राइट पता है, आपको पता है वुमेन्स तो वैसे ही फॉन्ड होती हैं इन सारी चीज़ों की। नहीं, आजकल तो लड़के भी ऐसी चीज़ें ले लेते हैं। मकसद ये कि अगर 2 कलर का हो तो पिंक लड़की ले लेती है और ग्रीन लड़का भी ले लेता है। आजकल ट्रेंड की ब्रेसलेट्स वगैरह में बहुत इन हुआ है कि वो जो है वो सेम जेंडर यूज़ कर रहा होता है, तो ये कि एक मेल के लिए एक फीमेल के लिए वो बहुत सेट्स बन के जा रहे होते हैं। टू बी वेरी ऑनेस्ट जवेरिया, मैं एक बात कहूँगा, और मैं डॉक्टर साहब से भी मुत्तफिक हैं या नहीं है वो तो उनकी पर्सनल राय है, लेकिन लड़का शुड बी लुक लाइक अ लड़का। मैं फीचर्स की बात नहीं कर रहा, वो अल्लाह के हाथ में। मैं कलर की बात नहीं कर रहा, वो अल्लाह के हाथ में। मैं बालों की बात नहीं कर रहा, वो अल्लाह के हाथ में, कि अगर मैं गंजा हो जाता हूँ तो यू नो कि वो मैं वेगी लगाऊंगा ये। लेकिन आपकी ये पर्सनल होती है कि अब मैं यूं करके बात करूं या मैं यूं करके बात करूं, वो अपने ऊपर है ना। तो मैं ये बैग क्यों लेके जाऊंगा? मैं अल्लाह ताला ने मुझे पैंट में 2 पॉकेट्स भी दी हैं, जेब 2 दी हैं शलवार कमीज में, तो मैं ऐसे ऑर्नामेंट्स को क्यों कैरी करूंगा? मेरे नज़दीक, मैं बीइंग अ पेंडू बंदा ये बोलता हूँ कि आपको लड़के को लड़का ही लगना चाहिए। आपका क्यों ओपिनियन है आपका, फिर मैं जानता हूँ। बिल्कुल, ये बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि लड़कों को लड़का ही लगना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने जो एक डिफरेंस रखा है बिटवीन मेन एंड द वुमेन, वो बिल्कुल एक प्रोमिनेंट है और हमें उसको मेंटेन रखना चाहिए। और उसी में ही हमारी जो है ना, अल्लाह ताला ने जो खूबसूरती और भलाई और हमारे लिए जो एक क्या कहेंगे उसको, यानी जो एक सेपरेशन है दोनों जेंडर्स के दरमियान का, वो अल्लाह ताला ने जो रखा है उसको हमें मेंटेन रखना चाहिए। जबरदस्त जी। डॉक्टर साहब क्या कहेंगे? जी, मुझे देख के आपको
लग रहा होगा कि एक लड़के को जो है लड़के की तरह ही रहना चाहिए, ठीक है। मेरी आप तो अगले 50 साल भी लड़के ही रहेंगे, मैं बुढ़ा हो जाऊंगा, मैं पहले बता रहा हूँ। लेकिन जो आपका सवाल है वो बहुत अहम है। आज की जो जेनज़ी है और अल्फ़ा है, उनके लिए ये पैगाम बहुत अहम है कि उनको अपनी जिन्स का जो है थोड़ा सा ख्याल रखना चाहिए कि अल्लाह सुब्हान ताला ने जो उनको इतनी नेमत से नवाजा है, चाहे वो मर्द की शक्ल में है या औरत की शक्ल में है, तो उनको अपने उसका जो है ना ख्याल रखना चाहिए। अच्छा, एक बात मैं आपको बोलूँगा कि अगर हम डॉक्टर साहब की बात करते हैं, बीइंग अ होस्ट हमें बाल कभी ऊपर बना लिए, कभी नीचे बना लिए, अपनी बात हम नहीं करते, लेकिन मैं डॉक्टर साहब की बात बोलूँ, सिंपल और हमें कितने अच्छे लग रहे हैं माशाल्लाह, कि खुदा की हसीन तख्लीक है ये, कि आप अपने आप को प्रेजेंट कर सकते हैं। बीइंग अ डॉक्टर, अगर डॉक्टर ना भी लगाएं इनके साथ, इनका नाम ही काफ़ी वैसे बड़ा सारा नाम है, लेकिन अगर नाम भी लेते हैं तो आपकी अपनी पर्सनैलिटी बहुत चार्मिंग है, तो आपको जो है वो अपने आप को वैसे ही पोर्ट्रे करना चाहिए जैसे आप हैं जी। तो अब हम करते हैं कि बतौर एंटरप्रेन्योर अगर हम बात करते तो अपना तारुफ अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि कैसे इस जर्नी की तरफ आए, और मुश्किल था या आसान था? जी, ये देखिए, मेरे पास जो है बड़ा शॉर्ट में जो है इसका मेरी जर्नी का जो है वो मौजूद है और लॉन्ग भी है, ठीक है। लेकिन मैं अभी शॉर्ट में ही जो है ना आपसे मुखातिब हूँ कि हम जो है मुलाजमत की तलाशी के लिए जो है पाकिस्तान का जो इस वक्त माहौल है, और मैंने 1993 में जो है अपना DAE कंप्लीट किया था इलेक्ट्रॉनिक्स में। उसके बाद जो है मेरे जहन में सिर्फ ये था कि मुलाजमत तलाश करनी है, क्योंकि जो है हमें सिखाया ही जाता है, जब हम 7वीं क्लास में होते हैं, 8वीं क्लास में आते हैं, तो हमें हमारे वालिदैन की तरफ से जो है फीड किया जाता है, हमें ये बार बार कराया जाता है, बार बार ये याद दहानी कराई जाती है कि बेटा तुमने जो तालीम हासिल करनी है वो सिर्फ मुलाजमत के लिए करनी है, ऐसे ही है, वो सिर्फ मुलाजमत के लिए करनी है, और तुमने जो है ना अपने से आगे वाले को देखना है। जबकि जो एसेंस है ज़िंदगी का, जो हमें अपने तौर पे जो इल्म हासिल करना है, वो किसी टारगेट को अचीव करने के लिए नहीं है। इल्म जो है अपने आप को जो है मॉडरेट करने के लिए है। हम जो है लेकिन इस चीज़ में वो नहीं करते। लेकिन 1993 में जब मैं निकला तो मैंने फिर जो है पीछे की तरफ नहीं देखा, मैंने आगे की तरफ ही देखा, और जो है मेरी एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो तभी से स्टार्ट हो गई। मैंने बहुत छोटी सी उम्र में जो है, मैं मेरे ख्याल में 17 या 18 साल का होऊंगा, और जो है जब से ही जो है वो कहीं कुछ कभी मैं उसमें चला जाता हूँ, ई-कॉमर्स के इसमें चला जाता हूँ, कभी मैं जो है ना जो मुझे जो है ना समझ में आया, मुलाजमत मैंने बहुत कम की है। मेरी जितनी भी 20-25 साल की जो जर्नी है उसमें जो है मेरी मुलाजमत का टर्नओवर जो है वो बहुत कम है, और अगर मैंने की भी है तो शौकिया की है, स्कूल्स में पढ़ा के की है, कॉलेजेस में पढ़ा के की है, एज अ टीचर सबको अच्छा बाकी सब मैं अपनी कंपनी को जो है ना 2003 में मेरा मास्टर्स कंप्लीट हुआ, और मास्टर्स कंप्लीट होने के बाद कंप्यूटर साइंस में मास्टर्स कंप्लीट हुआ। फिर 2008 में जो है मेरा जो है दरस निज़ामी का जो है 8 साल का जामिया अज़हरिया से जो है वो कंप्लीट हुआ, सनद हासिल हुई। उसके बाद जो है फिर मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा, और एंटरप्रेन्योरशिप में गो के मैंने बहुत ज़्यादा जो है स्ट्रगल किया है। लेकिन मुझे सिर्फ कुरान से एक ही चीज़ समझ में आई, वो क्या थी? वो ये थी कि अल्लाह सुब्हान ताला ने जो है हर चीज़ के लिए इंस्ट्रक्शन दिए, लेकिन रिस्क की जिम्मेदारी अल्लाह सुब्हान ताला ने अपने पास रखी। सुभान अल्लाह। बस मैंने ये बात जहन में उठा के रखी, और मैं सिर्फ हिम्मत मर्दा तो मदद खुदा पे आपने बिलीव किया, ऐसे ही था। बिल्कुल, लेकिन मुझे बड़ा अच्छा लगा, एक चीज़ मैं आपके लिए कहूँगा, फिर मैम की तरफ आते हैं कि दरस निज़ामी यानी आपने मदरसे की तालीम अगर हम कहते हैं उसको आम जुबान में, और उसकी बाद ये पर्सनैलिटीज़ होती हैं, आपसे जानना बहुत ज़रूरी हो गया। अब चीज़ें हम आते हैं, लेकिन मैम से मैम आपके लिए आसान था जर्नी, क्यों एंटरप्रेन्योर बनी? आसान तो नहीं था ये जर्नी, और जाहिर सी बात है हर चीज़ के लिए आपको स्ट्रगल करनी पड़ती है।
असल में कोविड जब आया था, कोविड से पहले मैं भी एज अ टीचर, मेरा प्रोफेशन था, 3 साल से मैं वही काम कर रही थी बीइंग अ हाउसवाइफ। और लेकिन जब कोविड में ये सारा इतना कुछ जो है वो शट डाउन होने लग गया, स्कूल्स शट डाउन हो गए, तो उसके बाद फिर मैंने घर बैठ के यही यानी सोचा कि अब कुछ ऐसा क्रिएटिव होना चाहिए जो घर में भी यानी कि मेरा टाइम मैनेजेबल रहे और मेरे काम को भी वो जो है वो सेट कर दे सब कुछ। तो फिर मैंने ये क्राफ्टर्स की तरफ आई, मैं क्राफ्टिंग मैंने कुछ सीखा भी और कुछ जो है वो गॉड गिफ्टेड भी था। तो फिर बस उसी सारे प्रोसीजर में, उसी सारे टर्नओवर में ये सारा कुछ मैंने सीखा। किसने आपको ये सजेशन दी कि आपको अपना कारोबार शुरू करना चाहिए? ये सजेशन मेरी खुद की सजेशन भी थी और मुझे लग रहा था क्योंकि मैं जिस सोशल सर्कल से रिलेटेड थी वहाँ पे बहुत सारी वुमेन्स ऐसी थी जो कि अपना काम कर रही थी और उसमें ज़्यादातर जो है वो क्लोथिंग पे थी, अदर एसेसरीज भी थी। लेकिन मेरा इंटरेस्ट था कि मैं हमेशा कुछ क्रिएटिविटी की तरफ रिलेटेड रहती थी, मैं उससे बहुत ज्वाइन रहती थी। यानी कुछ ना कुछ घर में कुछ ऐसा अगर रॉ मटेरियल मुझे मिल गया है तो मैंने कुछ उससे थैले नई बना दिए चीज बना लिए। मतलब बचपन में कभी थैले वाले बनाए कि कपड़ा पड़ा हुआ उसको शॉपिंग बैग वो शॉपर बिल्कुल बना दिया? थैले भी बनाए हैं और यानी कि मैंने आफ्टर मैट्रिक के बाद उस वक्त तो बहुत सारे टर्न यानी कि ओवर मिल जाता था कि बहुत छुट्टियां भी होटी थी, 3 महीने की 4-5 ऑफ होते महीने हैं, की हो जाती थी ना। तो उसमें मैंने बहुत सारे शॉर्ट कोर्सेज कर लिए थे। फिर इंटर के बाद ऐसे ही हुआ, टाइम थोड़ा मिला, उसमें मैंने बहुत सारे कोर्सेज कर लिए। तो वो सब चीज़ें मेरे माइंड में ना गैदर हो गई। तो उसके बाद से फिर मुझे लगा कि नहीं, अब मुझे कुछ ऐसा प्रोफेशनल करना चाहिए कि मैं अब इन सारी चीज़ों को जो कुछ मेरे माइंड में गैदर हो चुकी हैं उनको मैं अब जो है ना इनपुट जो है वो सब अब आउटपुट के थ्रू वो शो करूं कि मैं किस तरह से सब चीज़ें बाहर अपने यानी कि लोगों में लेकर आऊँ। तो बस फिर मैंने यही सोचा कि मैं छोटा सा काम, मैंने उस वक्त ज्वेलरी मेकिंग का स्टार्ट किया। घर से मैं ज्वेलरी मेकिंग का करती थी। फिर उस टाइम में होता था कि जब थोड़ा सा कोविड का टाइम यानी कि गुजरा तो फिर वो एग्जीबिशंस हमारी छोटी छोटी सी जगह जगह होने लगी ना, तो उसमें मैं पार्ट लेने लगी। मैं अपना मटेरियल बनाती थी, प्रोडक्ट्स बनाती थी और उसके बाद से मैं एग्जिबिट करती थी। तो वहाँ से मैंने अपने टाइम को, अपने प्रोडक्ट को वहाँ से जो है ना वो कैच करना शुरू किया। अच्छा, मुझे एक बात और बताइए जवेरिया, फिर हम सर की तरफ आते हैं। मुझे बताएं कि बीइंग अ हाउसवाइफ आप किचन में जाती हैं? किचन के लिए आपने मासी या कोई कुक रखा हुआ है? नहीं, कुक तो बिल्कुल नहीं है क्योंकि हमारे घर में जहाँ तक क्लीनिंग का सवाल है वो क्योंकि तो हमारे यहाँ अलग पर है। ना एक चीज़ होती है कि सबसे बड़ी चीज़ हावी जो होती है, ये भाई मेरे साथ बैठे हैं, कि लड़कियां जो है ना वो कुकिंग को बम बना देती है, जैसे कोई आइटम बम बनाने का तजर्बा हो रहा है। तो आप कुकिंग करती हैं? बिल्कुल मैं कुकिंग पक्की करती बात है। बिल्कुल तो ये पक्की देखिए, बात आप है। टाइम किचन को मेरे कोई लुक आफ्टर एक्सेप्ट मी कोई लुक आफ्टर नहीं करता। किचन मेरा मेरे ही एंड पे है जबरदस्त। और काम भी जाहिर है मेरे एंड पे है। तो बाकी चीज़ें तो वो मेड देख लेती है, लेकिन किचन में हमारे अलाउ ही नहीं करते, ना मेरे हस्बैंड ना बच्चे के। मामा ये काम तो आपके हाथों में से होगा, ये मेड के हाथों का हमने खाना ही नहीं है। तो कभी आपने ऐसा, क्योंकि ब्रेक पे जा रहे हैं, तो आपने कभी हस्बैंड को बोलो कि आज मैं खाऊंगी तुम बनाओ, ऐसा कभी हुआ है? हुआ है? तो Literally इस बारे हुआ में है। जानेंगे हम, या डॉक्टर साहब से पूछेंगे कभी ये किचन में गए या इन्होंने कुछ बनाया, ये जानेंगे ब्रेक के बाद। देखते रहिए मुस्कुराती स्वभावित ज़ीशान सर। वेलकम बैक। इसी के साथ साथ हम डॉक्टर साहब किससे पूछते हैं, आपको किसने कहा कि आप अपना कारोबार शुरू करिए? किसने पैसा दिया था आपको कि ये लो मेरे भाई ये पैसा रखो कारोबार शुरू करो? नहीं, दरअसल जो है मैं इंस्पायर था बहुत ज़्यादा अंबिया की सुन्नत के ऊपर। सुभान अल्लाह। जितने भी अंबिया गुजरे हैं उन्होंने अपना कारोबार किया है। इदरीस अलैहिस्सलाम दर्जी हुआ करते थे, ऐसे ही वो दर्जी का काम करते थे, ठीक है। और जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जो है सामान लेकर जो है काफ़िले की शक्ल में जो है जाते थे और उनको इतना तिजारत मुनाफा करते। बख्श जो है ऐसे ही है। करके दिया था कि 3-6 महीने के अंदर अंदर जो है हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला ने इतनी मुतासिर हुई थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि उन्होंने अपना पैगाम जो है भिजवाया निकाह का। हाँ, कभी औरत जो है वो हमारे कभी औरत की तरफ से जो है ना पैगाम नहीं जाता। अच्छा, लेकिन हज़रत हमारे खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में ये भी है कि अन्हा आपके जानते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका दो जहां की डिग्निटी को जानते हुए, आपकी ईमानदारी को जानते हुए भी आपने अपना जो साहिल था, जो अपना मुलाजिम था, उनको जब पहली दफ़ा आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सामान लेकर बाज़ार में पहुँचे, तो आपने अपने जो वर्कर था, आम फहम ज़ुबान में बोलूँ, उनसे कहा कि सामान को देखकर तुम साइड पर रहना
اور دیکھنا کہ یہ کیسا کام کر رہے ہیں. تو وہاں پر بھی ججمنٹل رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو ہماری تو اوقات بھی نہیں ہے, ورڈز تو بہت بڑی بات ہے, وہی تو اوقات نہیں کہ ہم جج کریں, لیکن وہاں پر آپ نے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رول ماڈل بننا تھا, تو آپ ججمنٹل بھی ہوئے, آپ نے امتحانات بھی دیے. اور جس پہ ہم بات یہ کرتے ہیں واقعہ کربلا کی, جو سب لوگ بات کرتے ہیں, تو ایک بڑی عام بات ہے اور جو واقعی میں اوتھینٹک بات ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آسمان کی طرف دیکھتے تو فرشتے اتر آتے, اگر آپ حسرت بھری نظر سے زمین کی طرف دیکھتے تو سیسا پلائی دیوار آ جاتی, تو یزید کی قوم تو وہیں تباہ ہو جاتی. لیکن قربانی دینی تھی, آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو مٹی دے دی گئی تھی کہ یہاں پر حسین شہید ہوگا, تو آپ نے تو قربانی دی نا. تو وہی والی چیز کہ دین اسلام تو بڑا جی قربانی والا ہے, اور جس سے الحمدللہ وہ کہتے ہیں کہ ہم امت محمدی سے ہیں. جی تو یہ ہماری بڑی خوش نصیبی ہے. ایک تو ہم جو ہے, میری پیدائش, آپ کی پیدائش جو ہے, اور پھر اتنے حسین جو ہے نا ملک میں ہم جو ہے نا پیدا ہوئے ہیں. بالکل ایسے ہی, جہاں پہ ہمیں اپنے دین کے لیے جو ہے, اپنے آپ کو, اپنی پاکستانیت کو جو ہے وہ قائم رکھنے کے لیے, دکھانے کے لیے جو ہے کسی سہارے کی ضرورت نہیں پڑتی. ہم بالکل بلملہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں. الحمدللہ ہم رافیل گرانے والے پاکستانی. ہم پوری بات کرنی چاہیے آپ کو, ہم رافیل گرانے والے پاکستانی. ہم وہ ہیں جو اب تو ہم وہ ہیں جو ہے نا رافیل گرانے والے ہیں. اچھا, وہ پوری دنیا میں. اچھا, میں اپنی بتا رہا تھا کہ میری جو انٹرپرینورشپ شروع ہوئی, یہ جو دور آیا, تو اتنا انسپائر ہوا میں کہ میں نے یہی کام شروع کیا. اچھا, اب سرمایہ کی ضرورت تھی. میں جو ہے ہوں تو میری پرورش جو ہے میرے خالو نے کی, اور میرے خالو ڈرائیور تھے, تو میرے پاس سرمایہ کا تو کوئی وہ نہیں تھا, اور ہاتھ پھیلانا کچھ مناسب نہیں ہے, اور اتنے سے کم عمر میں جو ہے نا پیسے ملتے بھی نہیں ہیں. میں نے اس کو جوڑا, شادی بھی نہیں ہوتی کہ بندہ چلو جیسے ہی کام کر لے. ان کو جوڑ کے جو ہے آج تک, ابھی تک جو ہے میں نے کسی سے انویسٹمنٹ نہیں لی ہے. صحیح, ابھی تک جو ہے میں نے انویسٹمنٹ نہیں لی ہے. جو بھی کر رہا ہوں, اسٹرگل کر رہا ہوں, جیسا بھی کر رہا ہوں, اپنی پرسنل پاکٹ سے, اور جو ہے میری اللہ جو ہے شریک حیات کو جو ہے وہ دے, اس نے مجھے میرا ساتھ دیا ہے. 20 سال 21 سال ماشاءاللہ ہماری شادی کو ہو گئے. بچپن میں کر لی تھی آپ؟ اور نہیں, اس کے شاید بچپن میں ہو گئی تھی, میری تو 30 سال عمر تھی. تو چھوٹے ہی تھے آپ, کون سے ابھی بڑے نہیں. لیکن اچھا, مجھے ایک بات بتائیے گا کہ آپ کا جو کاروبار ہے اس کے بارے میں جاننا چاہوں گا کہ کیا ہے آپ کا. جی, بیسکلی میں نے یہ جو مارکیٹ ٹیک بلو پرنٹ پرائیویٹ لمیٹڈ ہے, یہ مارکیٹ ٹیک بلو پرنٹ پرائیویٹ لمیٹڈ کا قیام جو ہے 3 اسٹارٹ اپس کو ذہن میں رکھ کر مجھے اسٹارٹ اپس لانچ کرنے تھے. پہلا اسٹارٹ اپ جو ہے میرا 2020 میں میں نے اس کا بارے میں سوچا, جب میں نے جنریٹو اے آئی جو ہے کووڈ کے دوران جنریٹو اے آئی کا مائکروسافٹ نے جو ہے وہ لانچ کیا اور آن لائن, اور وہ میں نے کورس جو ہے کنڈکٹ کیا. میں پاس آؤٹ ہوا, اور اس کے بعد جو ہے میں نے اپنا جو ہے, چونکہ میں 2017 میں جو ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کر چکا تھا, تو اس لیے جو ہے شعیب صاحب کا جو آئی ڈی ایم ہے وہاں سے میں پاس آؤٹ تھا. تو میں نے جو ہے نا اپنے طور پر, چونکہ میری انٹرپرینورشپ میں اور انوویشن میں جو ہے بہت زیادہ جو ہے انٹرسٹ ہے, تو اس کو دیکھتے ہوئے میں نے ڈی ماس کر کے جو ہے ایک ایکو سسٹم بنایا ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا. ڈی ماس کیا ہے؟ ڈی ماس ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ آرکیٹیکچر سسٹم. اس کے 5 ٹولز ہیں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے, ان کو آٹومیٹ کر دیا. آج ہم آٹومیشن جو ہے مصنوعی ذہانت کے ساتھ کرتے ہیں. مصنوعی ذہانت میں نے 2017 میں ہی جو ہے کورس ایرا سے کیا, پھر 2018 میں جو ہے PIAIC کے تھرو جو ہے میں وہاں گیا تھا ٹیچنگ کے حوالے سے, لیکن جب میں نے وہاں ٹیسٹ دیا ایز اے ٹیچر تو میں فیل ہو گیا. 34 نمبر میرے آئے. میں سرپرائز رہ گیا, کیونکہ میں مشن بدر جو ہے 2001 میں, آپ کو یاد ہوگا, آپ کو خیر نہیں یاد ہوگا, 2001 آپ کو نہیں پتا. سر سید جو لوگ جو ہے نا جانتے ہیں, سر سید کے بیچ میٹ ہیں 2001 کے, تو فواز صاحب ہیں, فواد خان, انہوں نے جو ہے بدر مشن سٹارٹ کیا تھا. اور ہم اس وقت وہ C# جو ہے ہماری لینگویج ہوا کرتی تھی, اور اے آئی کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں تھا, جبکہ ورلڈ میں جو ہے اے آئی چل رہا تھا 1966 سے.
लेकिन हमारे पाकिस्तान में कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था। हमारे तो भी 5G नहीं आया। 5G तो आया है लेकिन वो इतना अच्छा वो 5 चल नहीं दफा रहा। जी करते हैं तो वो में आपको जी मिलता है, 4G कंप्लीट नहीं आता। जी जी। तो मैंने वो डीमास आर्किटेक्चर बनाया और उसके तहत जो है मैंने ट्रेनिंग देना शुरू की बच्चों को, लेकिन चूँकि अवेयरनेस इतनी ज़्यादा नहीं थी, फिर 2023 में जो है मैंने जो है स्किल से .ai की बुनियाद रखी। ये बेसिकली जो है एजेंटिक AI का एक सुपरविजन जो ऑटोमेशन जो है इकोसिस्टम है, जिसको मैंने एक शक्ल दी 2024 के अंदर, और वो शक्ल जो है वो कहलाई एजेंटिक AI SaaS इकोसिस्टम। ये बेसिकली क्या करता है, ये ऐसे अफराद को जो कि जो है लिखना पढ़ना नहीं जानते या सिर्फ और सिर्फ अपने प्रोडक्ट अपने आप को जो है रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपनी नेटिव लैंग्वेज में, ठीक है, पश्तो में, उर्दू में, बलोची में, उसके अलावा वो अंग्रेज़ी में जो है ना पीछे रह जाते हैं। और आपको पता है इस वक्त मीडियम जो है वो अंग्रेज़ी का कितना ज़्यादा छाया हुआ है, आप अंग्रेज़ी के बगैर जो है वो चल नहीं सकते। प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग लोग कहते हैं लेकिन मैं उससे एग्री नहीं हूँ। लोग कहते हैं कि वो सिर्फ अंग्रेज़ी के एल्गोरिदम को अच्छा अंडरस्टैंड करता है कोई भी LLMS, लेकिन जो है ऐसा नहीं है। आपको चाहिए कि आप जो है, ये मेरा पैगाम भी है कि जो है जो भी जो है AI को समझना चाह रहा है तो वो पहले सबसे पहले प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग के लिए उस LLMS को अंडरस्टैंड करे, ठीक है, और उसको अंडरस्टैंड करने के बाद जो है फिर जो है प्रॉम्प्ट लिखना शुरू करे। और जो आपको उससे करवाना है, आप सामने वाले को ये समझें कि ये जो AI जनरेटिव AI का मॉडल है, ये मॉडल जो है एक 10 साल का बच्चा है। ये 10 साल का बच्चा आप जहन में रखिए, आज अल्फ़ा का बच्चा जो है ना, जो जैन अल्फ़ा है, जैन जी है, आप उस बच्चे के साथ डिबेट करके देख लीजिए इसी बात पे, उसके पास से जो सवालात निकलेंगे, कहते हैं ना सुन्नत है, हदीस भी है कि आधा इल्म जो है सवाल है, ऐसा ही है, सवाल जो है वो आधा इल्म है। ऐसा ही है। तो आपके पास जब वो सवाल के जवाब नहीं होंगे, तो इसीलिए जो है आप जो है जब भी कोई प्रॉम्प्ट टाइप करें तो जो है उस चीज़ को मद्देनज़र रखिए, LLMS को समझिए, फिर उसके बाद जो है ये सबसे बेहतरीन टूल है। ज़बरदस्त। और बिल्कुल जी, आपके सॉफ्टवेयर काफ़ी चीज़ें जनरेट हो चुकी हैं। टिकटॉक पर नाच गाने के अलावा भी काफ़ी मेरी इन्फॉर्मेशन में इजाफा हुआ कि आजकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना, कौन सी कंट्री का कौन सा सब्सिट्यूट है, ये क्या है, तो वो चीज़ें मेरी काफ़ी नॉलेज में इजाफा हो। जी मैम, अगर हम आपसे बात करते हैं कि आपने कारोबार का बता दिया कि आपका क्या, लेकिन आप अपने कारोबार को दूसरों से मुनफरिद कैसे मानती हैं? क्या फील करती है कि मेरा कारोबार जो है वो डिफरेंट है, बीइंग अ लड़की? बिल्कुल, कारोबार देखिए, कारोबार को मुनफरिद आपकी प्रोडक्ट, आपकी जो हम मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, बहुत सारी मार्केट में रॉ मटेरियल मिल रहा है, हर जगह से अवेलेबल है रॉ मटेरियल, लेकिन हमें हमारी प्रोडक्ट के लिए वो राइट मटेरियल चूज़ करना है जो हमारी आइडेंटिटी को यूनिक कर सकता है। ज़बरदस्त। और वो राइट मटेरियल, जाहिर सी बात है, हमें एक जगह से नहीं मिलता, 2 जगह से नहीं मिलता, वो हमें सर्च करना पड़ता है, हम उसको सर्च करते हैं। और फिर हमारी क्रिएटिविटी मेन चीज़ है कि हम उसको क्रिएट किस तरह से करें। हम देखिए, एक हैंडमेड प्रोडक्ट है, एक मशीन में प्रोडक्ट बन रही है ना, वो तो आपको पता है, आपने एक डाई फिट कर दी है, वो अकॉर्डिंग टू दैट डाई पीसेस बन के बाहर आ रहे हैं। लेकिन एक सिंपल, एक यूनिक प्रोडक्ट, एक सिंगल प्रोडक्ट हमारी बन रही है, तो उसमें आपके इमोशंस, आपकी फीलिंग्स, आपकी अपनी क्रिएटिविटी, सब कुछ उसमें जो है ना इन्वॉल्व हो रही है। लेकिन हमारी प्रोडक्ट को, जो मेरी प्रोडक्ट को जो मेन एक मैं समझती हूँ कि यूनिक बना रहा है, वो एक तो मटेरियल को ले लीजिए कि मैं मटेरियल अच्छा यूज़ कर रही हूँ, और दूसरी चीज़ ये है कि इसमें सबसे मेन आपकी जो प्रोडक्ट की एक ब्यूटी है उसको मेंटेन रखना, उसकी ईच एंड एवरी जो है पॉइंट्स को, उसको अंडरस्टैंड करना, और उसके बाद फिर उस चीज़ को ब्रॉट अप करना, वो एक मेन थिंग होती है। ठीक है जी। अच्छा, आपसे मज़ीद हम जानेंगे और ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आते हैं, लेकिन मुझे ये बताइएगा कि ये दोनों चीज़ें आपने हैंडमेड खुद बनाई? जी बिल्कुल, ये दोनों मेरी हैंडमेड मैंने खुद बनाई हैं, और अभी मेरे और भी यानी कि मेरा एक्चुअली है तो मेड टू ऑर्डर,
ٹھیک ہے. تو ابھی اور بھی پروڈکٹس میری پائپ لائن میں ہیں جس میں بہت ساری, ایک میں نے ٹرے ڈیزائن کی ہے, اس ٹرے کے ساتھ ایک پورا کمپلیٹ پیکج ہے میرا, ٹھیک ہے. جس میں کوسٹرز اویلیبل ہیں, ٹیشو باکس اویلیبل ہے, ایک مرر ہے اویلیبل. تو وہ جس طرح برائڈل کے ساتھ روم میں یعنی کہ ایک ڈیکوریشن پیس کے طور پہ کہہ لیں, ایک وال ہینگنگ کے طور پہ, بہت ساری پروڈکٹس ایسی ہیں, یہ نہیں کہ صرف بیگز اور یہی چیزیں ریلیٹڈ ہیں. کی چینز ہیں, میرا بیٹا ہے ماشاءاللہ 12 سال کا ہے وہ, اور وہ میرے ساتھ اتنا انوالو ہے ان چیزوں میں کہ وہ اس نے کی چین میکنگ خود بخود یعنی کہ مجھے دیکھ دیکھ کے اس نے انڈرسٹینڈ کیا ہے وداؤٹ ٹیکنگ اینی کلاس, وداؤٹ ٹیکنگ اینی گائیڈنس. مطلب وہ بھی 2-3 سال میں ٹیک اوور کر جائے گا کہ آپ اپنے پروڈکٹ بنائیں, میں اپنی پروڈکٹ بناتا ہوں. ٹیک اوور کر چکا ہے میرے ساتھ ساتھ وہ ماشاءاللہ. اس کو سوسائٹی کے راؤنڈ اباؤٹ اس کو آرڈرز آتے ہیں, بریسلیٹس کے آرڈر آتے ہیں. پیسے تو نہیں مارتی بچوں کے, یہ بتائیں آج کل کی مائیں جو ہیں وہ بچے ماشاءاللہ وہ لا کے جو کچھ بھی وہ لاتا ہے وہ لا کے میرے ہاتھ میں دیتا ہے کہ مما یہ لیجیے, اور وہ ڈیمانڈ کرتا ہے مما بس اس میں سے اتنے مجھے دے دیجیے گا, باقی میرے سنبھالنے, میری شادی ہوگی تو میں اپنی بیگم کے لیے سامان لے کر آؤں گا. وہ ماشاءاللہ بہت بہت اس چیز میں کیپیبل ہے, اور میں خود اس بات کے لیے بہت پراؤڈ ہوں کہ ماشاءاللہ وہ اس ایج سے ایسا ہے کہ آفٹر گرون اپ وہ ماشاءاللہ انڈیپینڈنٹ ہوگا. ایک بات میں آپ کو بولوں کہ جو بچپن میں کلاس, ابھی تو خیر بچہ آپ کا کتنے سال, 12 سال کا, 12 ایئرس کا, مطلب ایک اسٹیبل ایج آ جاتی ہے, ٹھیک ہے. تو آپ کا جو 7ویں اور 8ویں سے بچہ کمانے لگتا ہے نا, وہ بہترین بیٹا اور بہترین ہسبینڈ ثابت ہوتا ہے, کیونکہ اس کو کما کر خرچ کرنے کی عادت ہوتی ہے. جو پھر ماسٹرز کے بعد کمانا شروع کرتے ہیں نا, تو وہ پھر سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ میں تو محنت سے کما رہا ہوں, کیونکہ ان کو بچپن سے محنت کی عادت نہیں تھی. اس مزید بات کریں گے, بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں, آپ سے مزید بات ہوگی, دیکھتے رہیے مسکراتے صبح. سی شان ہے سر. اور جناب ویلکم بیک, اور ڈاکٹر صاحب سے ہم بات کریں گے. ڈاکٹر صاحب آپ کو انٹرپرینور بینچ کو جوائن کرنے کے بعد آپ کو کیا فائدہ ہوا, کیا مطلب آپ کو ڈفرینس فیل ہو رہا ہے؟ سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ آج اب میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں, اور یہ میری خوش نصیبی کہ آپ لوگ میرے مطلب مجھے آپ نے جوائن کیا, بہت کچھ سیکھنے کو ملا. کہ میڈم سونیا جو ہیں نواب, انہوں نے بہت اچھا انیشیٹو لیا, اور جو ہے آنے والوں کے لیے یہ جینزی اور جو ہے الفا والے جو اتنے بھی بچے ہیں, اور جو بہت زیادہ جو ہے انٹرسٹ رکھتے ہیں اے آئی میں, مصنوعی ذہانت کے اس میں, اور وہ بھی جنریٹو میں, ٹھیک ہے, وہ اے آئی ٹولز میں بہت زیادہ جو ہے اپنے آپ کو جو ہے موو آن کرنا چاہتے ہیں. تو ان کے لیے جو ہے ایک کھلا پلیٹ فارم جو ہے وہ موجود ہے, جہاں پر جو ہے آپ کو کسی قسم کی کوئی پینک کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا, کسی قسم کی کوئی آپ کو جو ہے انویسٹمنٹ جو ہے آپ کو مطلب رجسٹریشن وغیرہ کرانے کی ہوتا ہے. بہت ساری کمیونٹیز ایسی ہیں جن کی بیسک ریکوائرمنٹ یہی ہوتی ہے, جب وہ سکھاتے ہیں تو وہ کسی لیے دیے کے بغیر نہیں سکھاتے ہیں. لیکن انٹرپرینورس بینچ کا یہ مارکا رہا ہے کہ یہ جو ہیں وہ جو کام کر رہی ہیں سونیا نواب, میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں کہ اس دور میں بھی جو ہے نا وہ بہت اچھا جا رہے ہیں. انہوں نے مجھے گفٹ بھی بھیجا, میں دیکھتے ہیں کو کہ انہوں نے یہ کیمرے پہ دکھایا جائے گا کہ انہوں نے میم سونیا نے, آئی لو ٹو کال ہر سونیا باجی, سونیا باجی نے جو ہے وہ گفٹ بھیجا ہے میرے لیے, اور یہ جویریہ لے کر آئی ہیں. تھینک یو ویری مچ جویریہ, اینڈ تھینکس ٹو سونیا باجی, آپ کا بہت بہت. اچھا جویریہ, آپ بتائیں کہ آپ نے جوائن کیا انٹرپرینور بینچ کو, تو آپ کو کیسا لگا؟ ہم لوگ اصل میں بہت پرانا ساتھ ہے ہمارا, میرا اور سونیا کا بہت پرانا ساتھ ہے. پاکستان بننے سے پہلے کا بات نہیں اتنا پرانا بھی نہیں ہے, نیئر اباؤٹ 6 or 7 years ہو رہے ہیں ہمارے ساتھ کو. اور ہم لوگوں نے بالکل یعنی ہم ایک دوسرے کو نہیں جانتے تھے, بالکل ایک نیو پلیٹ فارم ہمیں ملا تھا, اس میں ہم نے ایک ایگزیبیشن کی تھی جہاں پہ ہمیں ایک دوسرے سے ہماری ملاقات ہوئی تھی, اور ہمیں نہیں اندازہ. کال پر ہمیں جوائن کیا ایک بھائی نے, محمد خالد ہارون صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم خالد بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام, آواز آ رہی ہے آپ؟ جی خالد بھائی, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. خالد بھائی, سب سے پہلے تو جوائن کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. آپ کا بھی بہت شکریہ کہ بھائی مجھے آپ نے اپنے شو میں کنیکٹ کیا ہے. نہیں, آپ جیسے بندوں کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے, اور انشاءاللہ فردر بھی میں آپ کو تنگ کرتا رہوں گا. یہ آج ایک وہ کہتے ہیں ڈیمو کال تھی, اب ہم آپ کو ایسے کال پہ تنگ کرتے رہیں گے. اچھا خالد بھائی, مجھے سب سے پہلے ایک چیز معلوم کرنی ہے کہ مارکیٹ میں جو فلکچویشن آ رہی ہے کہ اب جو مارکیٹ کے ریٹس ہیں وہ بہت زیادہ, کہیں پر کہتے ہیں بہت ہائی ہیں, کہیں پر بہت لو ہیں, کیا یہ صحیح ہے یا غلط؟ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے, تاکہ آپ دونوں کے آنسر دے دیں, کہ اگر میں نے ایک پلاٹ خریدا ہے, کیونکہ ہمارے کل ہی کچھ لوگ تھے جن کا کہہ رہے ہیں کہ مالکان ملک سے باہر تھے,
انہوں نے جو ہے وہ پلاٹ خرید لیا, اب ان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ یہ تمہارے نام پر پلاٹ نہیں ہے, تو کیا ان کا پیسہ ان کو واپس ہوگا یا نہیں ہوگا, یا وہ بیچارے جو کھا گئے, جو 2 نمبری کرنی تھے وہ کر گئے, اب یہ بیچارے رو رہے ہیں اور مالک تو کہہ رہا ہے وہ میری جگہ, تو اس کے لیے کیا سولوشن ہوگا؟ دیکھیں ذیشان بھائی, اس کا پہلے سوال کا جواب تو یہ ہے کہ مارکیٹ میں جو فلیکچویشن ہے وہ ایز سچ فلیکچویشن نہیں ہے. بیسیکلی اب مارکیٹ میں جو کام ہو رہا ہے نا وہ صرف اینڈ یوزر پہ کام ہو رہا ہے, جو کہ پازیٹیو ہے, ٹھیک ہے نا. آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان میں پراپرٹی کے اوپر جو ہے وہ بہت بلیک منی روٹیٹ ہو رہا تھا, جو کہ اب وہ آؤٹ ہو گیا ادھر سے کسی بھی ریزن سے. تو اینڈ یوزر کے لیے وہ بینیفیشری ہے کہ پرائز جو ہے وہ اسٹیبل ہو گئی ہے. جو اوور کراؤڈیڈ یا جو پاپولیٹڈ ایریا ہے وہاں پہ ظاہر ہے وہ ڈیمانڈ چونکہ زیادہ ہوتی ہے اور سپلائی کم ہوتی ہے تو وہ پرائز بڑھتی ہے, اور جہاں پہ آبادی نہیں ہے تو وہاں پہ ظاہر ہے وہ جب انویسٹر نے بلیک منی انوالو کیے ہوئے تھے وہ اب جب اس سے کوئٹ کریں گے اپنے آپ کو تو ظاہر پرائز نیچے آتی ہے. ٹھیک ہے جی. تو اگر ملکی معیشت کے حساب سے دیکھا جائے تو یہ تو پازیٹیو سائن ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. دوسرا سوال آپ کا کہ جو ہمارے اوورسیز تھے ان کی جگہ بیچ دی گئی, تو کیا جس بندے نے جو وکٹم نے خریدی ہے اس کا پیسہ ڈوب جائے گا, اس کو پیسے ملے گا, کیونکہ اصل مالک تو آ کے کلیم کر سکتا ہے؟ ہاں ڈیفینیٹلی. دیکھیے اس کے لیے جوڈیشری ہے, اگر ان کے پاس ڈاکومنٹس پورے ہیں تو وہ پراپرلی اس کو کیس فائل پٹ اپ کرے کورٹ میں, اور یقیناً جس نے بھی قبضہ کیا ہے, جس نے بھی اس پہ مطلب اپنا اثر رسوخ جما رہا ہے تو ڈیفینیٹلی انلیگل ہوگا. اس کے پاس کوئی ڈاکومنٹس نہیں ہوں گے, کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی جس پہ وہ کورٹ کو پروف کر سکے کہ بھائی یہ جگہ میری ہے, صحیح نا. اور دیکھیے جہاں تک تعلق دھمکی دینے کا ہے, یہ تو مطلب دنیا بھر میں ایسا ہوتا ہے, جو انلیگل لوگ ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ ٹائپ کی تڑی دیتے ہیں, ڈفرینٹ ٹائپ کے تھریٹس دیتے ہیں. اس سے میرا نہیں خیال کہ کوئی گھبرانے کی ضرورت ہے. اور ظاہر جو بھی اوورسیز ہیں جہاں بھی رہتے ہیں وہ وہاں کی ایمبیسی کے تھرو یا تو کریں یا یہاں کوئی وکیل ہائر کر لیں, اچھا وکیل دیکھ کر کے, اور اس سے کیس پٹ اپ کریں, اس کو پولیس کمپلین کریں. ٹھیک ہے سر, ڈیفینیٹلی سنوائی ہوتی ہے, ایسا نہیں ہے. مطلب بہتر ہے کہ آپ کی چیزیں آپ کو واپس ملیں گی. محمد خالد ہارون بھائی, آپ وہ بندے ہیں جس نے مجھے سٹینڈ دیا, اور انشاءاللہ یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے گا اور آپ کو ہم تنگ کرتے ہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. تھینکس فار جوائننگ می. دوبارہ آپ کی طرف آتے ہیں, اور اب مجھے یہ بتائیں کہ آپ, اگر آپ سے پوچھا جائے کہ آپ اپنے 3 سال میں یا 5 سال میں اپنے کاروبار کو کہاں دیکھتے ہیں؟ جی دیکھیے, سب سے پہلے تو میں وہ ذرا بیچ میں رہ گئی تھی بات, اس کو ذرا کلیئر کر دوں. انٹرپرینورشپ یا انٹرپرینور بننے کے لیے پہلے اس کو جاننا ضروری ہے. ٹھیک ہے. یہ کاروباری شخصیت جو ہے وہ بنتی کیسے ہے. ٹھیک ہے. کاروباری شخصیت کے لیے جو ہے ایک ایسا ایک بزنس مین بھی جو ہے وہ کاروباری شخصیت ہے. ٹھیک ہے. وہ انٹرپرینور نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن ان دونوں میں جو ڈفرینس ہے, فرق ہے, وہ فرق واضح فرق ہے کہ جو پرابلم ہے جو سوسائٹی کے اندر ایگزسٹ کرتی ہے پرابلم, اور اس کے بارے میں انٹرپرینور جو ہے اس پرابلم کے لیے کوئی سلوشن نکالتا ہے, کوئی حل ایسا نکالتا ہے, ایک کوئی آٹومیشن بناتا ہے, یا جو ہے اچھا ہماری تھوڑی سی بدنصیبی رہی ہے کہ ہم پاکستانی بینگ پاکستانی جو ہے جب بھی آئے ہیں وہ کوئی پروڈکٹ نہیں لا سکے کسی بھی چیز میں, وہ ہمیشہ سروسز کے اوپر ہی گئے. جب سے ہم صرف سروسز کے اوپر ہیں, اور یہ فینومینا جو ہے وہ کیوں ڈیولپ ہوا, کس طرح سے ڈیولپ ہوا, اس کے پیچھے جو ہے نا ایک پوری جرنی ہے, اس کے پیچھے ہم جاتے ہی نہیں ہیں. ہم ابھی یہ بات کرتے ہیں کہ جو ہے انٹرپرینور جو ہے جو حل پیش کر رہا ہے وہ حل ان ٹولز کو بنانے کے لیے جو ہے کیا کیا چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہے. اس کے لیے سب سے بیسک چیز جو ہے وہ علم ہے. ٹھیک ہے. آپ کو اپنے علم کو جو ہے فوکس کرنا ہے, اور ایجوکیشن سسٹم کو جو ہے نا اس وقت بہت سخت ضرورت ہے کہ اگلے 6 مہینوں میں ہمیں ایک ایسا اسٹیپ اٹھانا ہوگا. ہمارے ارباب اختیار جو ہیں وہ ذرا سا سوچ لیں, پاکستان کو اگر کہیں ریپرزینٹ کرنا ہے
ٹیئر 4 میں ایٹ لیسٹ ٹیئر 4 میں آنے کے لیے جو ہے ہمیں جو ہے اپنی ایجوکیشن سسٹم کو جو ہے وہ صحیح کرنا ہوگا. بالکل. اب آپ کہاں سے 3 سے 5 سال میں کاروبار کو انشاءاللہ ہم جو ہے پاکستان کے پہلے جو ہے ٹول ڈیولپر ہیں, اور ایجنٹک اے آئی ایجنٹ جو ہے 5 ایجنٹ جو ہے ہمارے جو ہے نا انشاءاللہ جو ہے پاکستان کو ریپرزینٹ کریں گے. اور اگلے 5 سال میں جو ہے ہماری اگلے 3 سال میں جو ہے ہماری جو کمپنی ہے skillsay.ai وہ جو ہے ہمارے انویسٹر کے ساتھ مل کے جو ہے نا ہم جو ہے وہ $2 بلین جو ہے وہ اچیو کریں گے انشاءاللہ. جی میم, آپ اپنے کاروبار کو 3 سے 5 سال میں کہاں دیکھتے ہیں؟ انشاءاللہ تعالیٰ ابھی ظاہر ہے تقریباً 5 سال تو ہو ہی رہے ہیں کام کرتے ہوئے. انشاءاللہ نیکسٹ 3 to 4 ایئرس میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ مزید پروڈکشن ہوگی, اپنا ایک سیپریٹ جو ہے یونٹ بنایا جائے گا انشاءاللہ, اور پھر ظاہر روزگار دیں گے آپ لوگوں کو. بالکل. اور اس کے اندر جو ہے جو لوگ نیڈی ہیں, یعنی جو لیڈیز جو گھروں میں کام کر رہی ہیں, جو اس طرح سے پلیٹ فارمز نہیں جن کو پرووائڈ ہیں, تو ہم کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ہم پلیٹ فارم دیں, وہ آ کے ہمارے پلیٹ فارم سے ورک کریں, اور پھر جو ہے ان کی انکم جنریٹ ہو سکتی ہے, وہ اپنا کام اسٹارٹ کر سکتے ہیں. زبردست. آخری میں 1 منٹ ہے, نئے انٹرپرینیورس کو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ نئے انٹرپرینیورس کو میرا یہ میسج ہے کہ آپ جلدی ہی جو ہے نا بالکل اپنی ہوپ مت چھوڑ دیا کریں, کوشش کریں. آج کل کے دور میں جو ہے نا بہت مشکل ہو گیا ہے سب کچھ اتنا کرنا, سسٹین کرنا ہر چیز کے لیے, لیکن یہ ہے کہ آپ کوشش کریں. اور کوشش یہ ہے کہ آج کل ہمارے اے آئی ٹولز اور یہ سب بہت ان ہیں, ہمارے پاس بہت اچھا یعنی کہ سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے, ہم اس سے جوائن رہیں اور اپنی جو ہے نیٹ ورکنگ کا خیال رکھیں, اپنی اسکلز ڈیولپ کریں. ان سب چیزوں کو ہم لے کے ایک پروڈکٹ یا ایک اپنا اسٹارٹ اپ بلٹ اپ کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب 1 منٹ میں آپ کیا کہنا چاہیں گے نئے انٹرپرینیورس کو؟ میں یہی کہنا چاہوں گا اپنی جین زی اور الفا نوجوانوں سے کہ بھائی آپ لوگ جو ہے دیانتداری اور اخلاص کو ہرگز نہ چھوڑیں, اور جو ہے صرف اور صرف اپنی دیانتداری اور اخلاص کے ساتھ جو ہے اس کو پروموٹ کریں, اور اے آئی سے خوفزدہ نہ ہوئی ہے, اس لیے کہ اے آئی جو ہے وہ آپ کی جابس کھانے نہیں آ رہی. اے آئی جو ہے ان کی جابس کھائے گی جو اے آئی میں پرفیکٹ ہوں گے اور جو اے آئی میں پیچھے رہ جائیں گے. تو جو اے آئی میں پرفیکٹ ہوں گے وہ ان کی جاب کھا جائیں گے. تو اس لیے جو ہے اپنے آپ کو, اور اے آئی جو ہے نا کسی ایک فیلڈ کا نام نہیں ہے, اے آئی جو ہے وہ ہر فیلڈ کے لیے پرفیکٹ ہے, ملٹیپل فیلڈز کے لیے, ہر فیلڈ کے لیے اے آئی. اسی کے ساتھ آپ کا شکریہ, آپ کا بہت شکریہ. میم سونیا آپ کا بہت بہت شکریہ. انٹرپرینور بینچ کو سٹارٹ کرنے کا بہت شکریہ. اور جو لوگ اس سے جڑنا چاہتے ہیں, بالکل جناب آپ کی سکرینز پر تمام تفصیلات موجود ہیں, آپ جڑ سکتے ہیں, اور پھر ڈاکٹر خالد کی طرح اپنے پرسنالٹی کو بینگ اے میل گروم کر سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم اگر بات کریں جویریہ کی, تو اس کی طرح آپ گھریلو خاتون ہو کر, گھریلو لڑکی ہو کر اپنے آپ کو منوا سکتی ہیں. آپ دونوں کے لیے وش بیسٹ آف لک. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بری نظر سے بچائے, کیونکہ نظر بحق ہے. اور اسی کے ساتھ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. جاتے جاتے ہمیشہ کی طرح ایک بات کہ جب بھی ہاتھ دعا کے لیے اٹھائیں, انٹائر ٹیم آف میٹرو ون نیوز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, کیونکہ یہ ٹیم موجود ہے تو ہم اپنا کام بخوبی انجام دے سکتے ہیں. میرے گیسٹ کو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, کیونکہ ہمیں دعاؤں کی بہت زیادہ ضرورت ہے. پاکستان زندہ باد, پاک آرمی پائندہ باد کے ساتھ صرف اتنا یاد رکھیں کہ اگر آپ کسی کو کچھ سکھاتے ہیں تو نامہ اعمال کو روشن کرتے ہیں. علم کے بعد اگر آپ کسی کو علم نہیں سکھاتے تو پھر وہ آپ کی مثال ویسے ہے کہ ایک بندہ جو کہ نماز بہت پڑھتا تھا, پرہیزگار تھا, اور جب بستی پر عذاب آیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف فرشتے گئے تو کہا کہ اس بندے کا کیا کرنا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اس کو نیچے رکھو اور بستی اس پر دے مارو, کیونکہ وہ علم اپنے پاس محدود رکھتا تھا. علم کو بانٹیے, اللہ تعالیٰ آپ کو مزید اضافہ کرے گا آپ کے علم میں. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.